आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कबली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज की जो वीडियो जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई वो सूरह यासीन के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। इसके चंद फ़ज़ाइल अहादीस मुबारका की रोशनी में मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने इसको ज़रूर सुनना है। इंशाअल्लाह फिर आपको मुकम्मल इसका फ़ायदा हासिल होगा, क्योंकि ये एक नूर है, हदीस का नूर है, जो आपके अंदर दाखिल होता है। फिर आप अल्लाह ताला से जो मांगते हैं अल्लाह ताला आपको वो अता फ़रमाते हैं। तो इस नीयत से सुना करें कि ये मेरे नबी का कलाम है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातें हैं। जब आप इस नीयत से सुनते हैं तो अल्लाह ताला उसका एक अलग नूर आपकी ज़िंदगी में दाखिल फरमा देते हैं। उसे हमारी आम आँख नहीं देख सकती है, लेकिन वाक़अतन वो आपकी ज़िंदगी में नाज़िल होता है और अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हर इंसान जानता है कि सूरह यासीन जो है वो कुरान करीम का दिल है और बेपनाह फ़वाइद की हामिल भी है। हर तरह की हाजत रवाई के लिए इसको पढ़ना बेहद मुफीद है। खासकर इसे पढ़ने से अल्लाह ताला बहुत राज़ी हो जाते हैं और हदीस मुबारका में भी इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं जो मैं आपसे ज़िक्र करती चलूँ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान में एक सूरा है जो अल्लाह के नज़दीक बड़ी अज़मत वाली है। जो इसे पढ़ेगा अल्लाह ताला इसको शरीफ के लक़ब से नवाजेगा, यानी अल्लाह ताला उसको इज़्ज़त इतनी अता फरमाएंगे कि लोग उसको मर्तबा देंगे, इज़्ज़त देंगे। रबिया और मुज़र की तादाद से भी ज़्यादा अफराद के लिए इस सूरत के पढ़ने वाले की शिफा जो है वो कबूल की जाएगी। ये उस ज़माने के ऐसे बड़े कबीले थे जिसके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दी। इस सूरत के पढ़ने वाले की शिफात को अल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे। क़यामत के दिन इतने लोगों की वो शिफात कर पाएगा। इस अज़मत वाली सूरत का नाम सूरह यासीन है। रबिया और मुज़र जो है, जैसे कि मैंने जिक्र किया, अरब के दो मशहूर कबीले हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इतनी तादाद में अल्लाह करीम उसकी, क्योंकि जब इंसान कोई भी कुरान करीम की तिलावत करता है, किसी सूरत को, किसी इसम को, किसी भी चीज़ को पढ़ना शुरू करता है तो उसका असर उसके अंदर आना शुरू होता है। तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह उसको इतना असर वाला बना देंगे कि वो इस काबिल बन जाएगा कि क़यामत के दिन किसी की शिफात अल्लाह के यहाँ करवा सके। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि जो शख्स भी सूरह यासीन एक मरतबा पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसको 10 कुरान करीम पढ़ने का सवाब इनायत फरमाते हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हर चीज़ का एक दिल हुआ करता है। कुरान का दिल सूरह यासीन है। सूरह यासीन शरीफ का जो इंसान तिलावत करने वाला है, अल्लाह करीम उसको इसके बदला में 10 कुरान करीम पढ़ने का सवाब इनायत फरमाते हैं। हज़रत मुअक्किल बिन यसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि खुदा की रज़ामंदी के लिए जो शख्स भी इस सूरह यानी सूरह यासीन को पढ़ता है तो उसके पहले सारे गुनाह अल्लाह ताला मुआफ़ फरमा देते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई कि जब किसी इंसान का वक्त नज़ा आए, उसकी रूह कब्ज़ हो रही है, तो उसके पास भी इस सूरह को लाज़मी पढ़ा जाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रात के वक्त सूरह यासीन पढ़ी, इस हालत में वो सुबह करता है कि वो बख्शा हुआ होता है। जुंदुब बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, जिसने रात में अल्लाह के लिए सूरह यासीन पढ़ी तो अल्लाह अपनी रज़ा की खातिर इसकी बख्शिश जो है वो फरमा देते हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी तमन्ना है कि ये सूरह यासीन हर उम्मती के दिल में हो। बेशक इसमें जो भी इंसान अपनी ज़रूरियात को पाने के लिए, अपनी हाजात को पूरा करवाने के लिए अल्लाह के यहाँ इस सूरत को पढ़कर अल्लाह से दरख्वास्त करता है, तो उसके चंद फ़वाइद जो हासिल हुए हैं वो मैं आपसे ज़िक्र करूँ कि आप इसको किस किस मकासद के लिए पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी सुबह के आगाज़ में सूरह यासीन पढ़ता है तो उसकी तमाम ज़रूरियात उस दिन की अल्लाह ताला पूरी फरमा देते हैं। इसकी इतनी फ़ज़ाइल हैं, जैसे एक लफ्ज़ या एक चीज़ की तासीर होती है, आप इसको सिफ़ारिश समझ लीजिए। जैसे आप किसी भी
عہدیدار کے پاس جاتے ہیں تو آپ کسی کی سفارش لے کر جاتے ہیں تو وہ سفارش دیکھ کر فوراً سے آپ کا کام کر دیتا ہے، تو آپ اس کو سفارش سمجھ لیجئے۔ یہ سورت سفارش ہے اللہ کے ہاں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو، آپ کی جو ضروریات ہے وہ آپ کی سارے دن کے اللہ تعالیٰ پوری فرمائیں گے۔ آپ نے اس حدیث سے جو آپ کو جتنا بھی، مجھے جتنی بھی معلومات ہے، جتنی بھی میرے دماغ میں جو اللہ تعالیٰ نے ایک چیز ڈالی وہ یہ ہے کہ اس سورت کو پڑھنے سے دین اور دنیا میں ہر قسم کی بھلائی آپ کو حاصل ہو سکتی ہے۔ خاص کر کے مرنے والوں کے قریب اس سورت کو تلاوت کی جائے تو ان پر نزاع کی مشکلات آسان ہوتی ہیں، تو ان کی روح جب قبض آسان سے ہوتی ہے تو آپ کی زندگی بھی گزارنا آسان ہو جاتی ہے۔ آپ اس کو یقین سے، قرآن کی کسی بھی سورت کو آپ یقین سے پڑھنا شروع کریں، آپ کو اس کے فوائد ایسے حاصل ہوں گے کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ آسان ہوگی، اور آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ آپ کی زندگی میں آسانیاں جب داخل ہونا شروع ہوں گی۔ بزرگان دین کا قول ہے کہ یہ سورہ ہر قسم کی حاجت کے لیے بہت اکثیر ہے، اس لیے اگر کسی شخص کو کسی بھی شدت حاجت درپیش ہو تو اس کو چاہیے کہ 11 دن تک سورہ یاسین کو مبین کے ساتھ روزانہ ایک مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ اس کی حاجت ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ مبین کے ساتھ اس طرح سے، جب مبین پر آئے، کیونکہ اس میں 7 مبین ہے، جہاں پر مبین آئے پھر شروع سے شروع کر دے، جہاں پر اگلا مبین آئے پھر شروع سے سورہ یاسین شروع کر لے، تو اس طرح سے اگر کوئی پڑھتا ہے تو اس کی جو حاجت ہے انشاءاللہ 11 دن سے پہلے پہلے پوری ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص اس کو بعد نماز فجر ایک مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بناتا ہے تو بہت جلد لوگوں میں ہر دل عزیز ہو جاتا ہے، اس کی عزت میں اللہ تعالیٰ بے پناہ اضافہ فرماتے ہیں، مال میں اس کے برکت ہوتی ہے، ہر قسم کی برائی ختم ہوتی ہے، طبیعت میں اچھائی کا رجحان پیدا ہوتا ہے، شیاطین اور بلاؤں سے، بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے، بیماریوں سے شفا ملتی ہے، اگر اولاد کی خواہش ہے تو نیک اولاد ملے گی، اگر کوئی قید ہے اسے کثرت سے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ قید سے رہائی عطا فرمائیں گے۔ غرض کہ یہ صورت ہر خواہش کے لیے، ہر دلی خواہش کے لیے، ہر دلی خواہش کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ بہت مفید ہے۔ آپ اپنی پروردگار سے اس کو پڑھ کر مانگیں، انشاءاللہ وہ کبھی بھی آپ کو مایوس نہیں لوٹائیں گے۔ دشمنوں کے شر سے بچنے کے لیے بھی یہ صورت بہت مفید ہے۔ اگر کوئی اس کو پڑھ کر دشمن کے لیے اللہ تعالیٰ سے غلبہ حاصل کرنے کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو غالب کر دیتے ہیں۔ ایک آدمی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ پڑھ کر جب بازار میں جاتا تھا اپنی پر پھونک لیتا تھا، بازار میں جاتا تھا، دشمن کے پاس سے بھی گزر جاتا تھا تو دشمن کو نظر نہیں آتا تھا۔ یہ اتنی جو ہے وہ پاورفل سورہ ہے، یعنی کہ دشمن کے دماغ سے آپ کا خیال ہی نکل جائے گا، اللہ تعالیٰ ایسے آپ کو دشمن کے نقصان سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ باقی ساری بات یقین کی ہے۔ آپ ایک زمین لیتے ہیں لیکن جب تک آپ اس کو اچھی طرح سے اس کی گوڈی نہیں کرتے ہیں یا اس کی زمین کو نرم نہیں کرتے ہیں، پھر آپ اس میں بیج بوتے ہیں تو پھر وہ اگتا ہے، لیکن اگر آپ نے وہ زمین کو اس کو نرم ہی نہیں کیا، جو اللہ نے جس طرح سے کہا اس کو کیا ہی نہیں ہے، تو پھر وہ زمین جو ہے وہ آباد نہیں ہو سکتی۔ انسان کے دل کی، انسان کی زندگی کی، انسان کی روح کی بھی یہی جو ہے وہ ساری جو اس کی پورے کائنات کا ایک ہی اصول ہے نا، تو انسان کا بھی یہی اصول ہے۔ جب تک ہم اپنے دل کو، اپنی روح کو اس طرح سے نرم نہیں کریں گے، پھر اس کے اندر جب ہم بیج بوئیں گے، وظیفہ ہو سکتا ہے وہ، جب ہم بیج بوتے ہیں پھر ہم یقین کا پانی ڈالتے ہیں تو پھر وہ پروان چڑھتا ہے اور پھر اس کی شاخیں آسمان تک پہنچتی ہیں، جو آپ کی رسائی جو ہے وہ اللہ تک ممکن بنا دیتی ہیں۔ تو ہر چیز کا ایک اصول اللہ نے بنا دیا ہے، تو اس کو فالو کرتے جائیں، انشاءاللہ آپ اللہ سے ہر مراد اللہ سے پا سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔